अस्सलाम वालेकुम। दहशत गर्दी का मामला हो, अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात की बात हो, पाक भारत जंग हो या फिर आलमी मंजरनामे पर पाकिस्तान की तारीफ़ें हों, पाकिस्तान में एक मखसूस जमात और तबका ऐसा है जो कि हर वक्त इस तलाश में रहता है कि वो सोशल मीडिया की खाक छानता रहे। सियासी शऊर बस इतना है कि जो काम उनका अपना लीडर करता रहा है, आज उन्हीं कामों पर वो शोर मचाए। सियासी और अस्करी क़यादत से जलन तो समझ आती है, मगर पाकिस्तान को मिलने वाली इज्जत पर भी परेशान हो जाना हैरानकुन ही नहीं बल्कि काबिल मुज़म्मत भी है। अब गाज़ा में जंग बंदी मुआहदे को ही देख लीजिए। पाकिस्तान की पॉलिसी से मुताल्लिक जो बयानात और ट्वीट्स बानी PTI के ऑन रिकॉर्ड हैं, वही पॉलिसी और बयानात मौजूदा हुकूमत इनको मसला हो जाता है, क्योंकि मजहबी टच देना और डॉलर खोर यूट्यूबर्स के साथ मिलकर रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा अब उनका वतीरा बन चुका है। दूसरों को गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांटने वालों की अपनी हालत ये हो गई है कि पार्टी के लगभग तमाम रहनुमा एक दूसरे की नज़र में चोर और गद्दार हैं। ताज़ा मिसाल अली अमीन गंडापुर और अली अमीन खान की है, जिन्होंने एक दूसरे को बाज़ाब्ता तौर पर गद्दार और एजेंट्स डिक्लेयर कर दिया। हुआ कुछ यूँ है कि गुज़श्ता रोज़ अलीमा खान ने मीडिया को बताया कि जी अली अमीन गंडापुर ने बानी PTI से मुलाकात में उन पर 3 इल्ज़ामात लगाए हैं। बानी PTI को बताया गया है कि उनकी बहन अलीमा खान एजेंसीज़ की सहूलतकार हैं, वो पार्टी चेयरमैन बनना चाहती हैं और PTI का पूरा सोशल मीडिया उनके कंट्रोल में है। अली अमीन गंडापुर ने एक वीडियो बयान में अपने इन इल्ज़ामात की तस्दीक की है और कहा है कि जी बानी PTI को सूरत हाल से आगाह करना उनकी जिम्मेदारी है। बानी PTI को बताया है कि पार्टी में तकसीम बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। पार्टी रहनुमा अपने मुफादात हासिल करने के लिए ग्रुप बंदियाँ कर रहे हैं, व्लॉगर्स इख्तलाफात को बढ़ा रहे हैं और अलीमा खान उनका साथ दे रही है। अलीमा खान को पार्टी चेयरमैन बनाने की मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जा रही है। अली अमीन गंडापुर ने इल्ज़ाम आयद किया है कि अलीमा खान का बेटा 9 मई के एहतजाज में मौजूद था, मगर उसके बावजूद 3 दिन में उसकी ज़मानत मंजूर हो गई और वो रिहा भी हो गया। नाजरीन, इसे कहते हैं जूतियों में दाल बटना। एक सूबे का वज़ीर आला अपने ही लीडर की बहन पर इस्टेब्लिशमेंट की एजेंट होने का इल्ज़ाम आयद कर रहा है, और ये बात वो किसी और को नहीं बल्कि बराह रास्त उस शख्स को बता रहा है जो अलीमा खान का सगा भाई है। कैसा कमाल भाई है कि अपनी बहन से मुताल्लिक ये लघु गुफ्तगू सुनकर भी वो गुस्से में बिल्कुल नहीं आता और अपनी बहन को जो है वो कन्वे कर देता है कि जी अली अमीन गंडापुर आया था, तुम्हारे मुताल्लिक ये सब कह रहा था। अब भाई तो खैर जैसा भी है, ये अलीमा खान समेत तमाम बहनों का अपना नसीब है, मगर अलमिया ये है कि पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को गुमराह करने वालों के अपने हालात किस कदर खौफनाक है। पार्टी पर कब्जे की जंग और इख्तिदार की हवस ने सियासत को बेतौकीर कर दिया है। PTI का सोशल मीडिया उठा लीजिए, सब एक दूसरे के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं, और ये सब सिर्फ इसलिए हो रहा है कि उनके लीडर ने उनकी तरबियत ही ऐसी की है। उनको सिखाया ही ये गया था कि कैसे खुद को उठाने के लिए दूसरों को गिराया जाता है, कैसे गालम गलोच और किरदार कुशी के ज़रिए मुखालफीन को चुप कराया जाता है। उनकी सियासी तरबियत ही ये है कि अपने अच्छे काम नहीं, इनफैक्ट दूसरों के बुरे काम गिनवाते रहो और झूठी बात को इतनी बार कहो कि वो सच लगने लगे। PTI आज वो ही कर रही है जो उसे सिखाया गया था, लेकिन फ़र्क है, और बस फ़र्क इतना है कि पहले वो ये काम मुखालफीन के साथ करते थे, अब एक दूसरे के साथ कर रहे हैं। पहले हम बताते थे कि जी पार्टी पर कब्जे की जंग चल रही है, आज पार्टी के करता धरता खुद ये एतराफ़ कर रहे हैं, खुद ये बता रहे हैं कि इख्तिदार की हवस ने पार्टी तकसीम बढ़ाती है। सियासत के इन्हीं दाव पेचों के हवाले से हम आज अपने प्रोग्राम में ख़ुसूसी तौर पर बात करेंगे, लेकिन हमेशा की तरह पहले एक ब्रेक।
अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और आज सीधी बात जोन में जिन पैनलिस्ट ने हमें ज्वाइन किया है, हमारा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल हुज़ैफ़ा रहमान साहब, जो कि वज़ीर मुमलिकत हैं बराए सकाफ़त के। बहुत बहुत शुक्रिया हुज़ैफ़ा साहब ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी कादिर खान मंदोखेल साहब, जो कि रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत बहुत शुक्रिया कादिर भाई ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट मलिक अनवर ताज साहब मेरे साथ हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। मुल्की मामलात पर तो हम बात करेंगे ही करेंगे, पाकिस्तान की सियासत पर भी बात करेंगे, लेकिन वज़ीर मुमलिकत साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए हुज़ैफ़ा साहब क्यों ना पहले बात ज़रा इंटरनेशनल फ्रंट से शुरू करें, क्योंकि वहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि सियासत का एक एलिमेंट चल रहा है। हुआ कुछ यूँ कि जब अमरीकी सदर जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल साहब जो हैं उनकी तारीफ़ें करते नहीं थक रहे हैं, और जो फील्ड मार्शल साहब के मुँह से अपनी तारीफ़ सुन करके वो उसको एक एजाज़ समझ रहे हैं, और डेफिनेटली वो एक एजाज़ है भी, एंड ही इज़ वेरी हैप्पी, और एक बड़ा एक कॉर्डियल बॉन्ड जो है इस टाइम पर चल रहा है। लेकिन हमारे मुल्क का एक मखसूस तबका है जिसको फजूली जेलसी की आदत है, जल भुन जाता है। पता नहीं हुज़ैफ़ा साहब इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है या सुपरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है, यहाँ तक कि जो डिप्टी वज़ीर आज़म है इसहाक़ डार साहब, वो भी ये कहने पर मजबूर हो गए, निशानदही कर रहे थे, बल्कि अपील भी कर रहे थे कि भाई हर मामले पर सियासत ना करें। अब इस नेगेटिविटी को हम कैसे रोक सकते हैं सर? जी बहुत शुक्रिया बिनिश सलीम साहिबा। देखें, मैं आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखूँगा, ज़ाहिर है उसका मकसद यही होगा कि आपको और आपके व्यूअर्स को कन्विंस कर सकूँ। बाकी जो हमारे दोस्त पीपल्स पार्टी से हैं और बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो नुमाइंदगी कर रहे हैं, ना उनकी बात से मैंने कन्विंस होकर उनकी जमात में चले जाना, ना उन्होंने मेरी बात से कन्विंस होकर जो है मुस्लिम लीग नून में आ जाना। देखिए, कुछ बातें रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। शहबाज शरीफ साहब जब पंजाब में वज़ीर आला हुआ करते थे तो 10 साल एक कामयाब वज़ीर आला के तौर पर उनका तारुफ रहा, और बातें होती थी कि पंजाब में शहबाज गवर्नेंस मॉडल के ऊपर जो है वो PhD हुआ करेगी, और आज भी लोग शहबाज गवर्नेंस मॉडल को याद करते हैं। आपको याद होगा कि उसके बाद फिर PDM हुकूमत आई और शहबाज शरीफ साहब ने इनिशिएटिव लिया अदम एतमाद का, पीपल्स पार्टी हमारे साथ थी, तो ये कहा गया कि शायद शहबाज शरीफ साहब ने अपनी सियासत भी डबो दी है और अपनी जमात की सियासत भी डबो दी है, और शहबाज शरीफ साहब जो एक कामयाब सियासतदान के तौर पर पंजाब में उभरे थे, इस इकदाम के बाद शायद वो एक नाकाम वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर पाकिस्तान में याद रखे जाएंगे। लेकिन आप ये देखें कि जी जब आप मेहनत करते हैं तो फिर उसका सिला आपको अल्लाह ताला देता है, चाहे वो PDM हुकूमत के 16 माह हों या फिर मौजूदा हुकूमत का जो आपका 1.5 साल है। देखिए, ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और मारका हक की जो कामयाबी है वो अपनी जगह पर, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने PDM रजीम में और उसके बाद पिछले 1.5 साल में तमाम अपने हमसाए ममालिक और जिन ममालिक से हमारे तारीख़ी ताल्लुकात रहे हैं उनको बहाल ना किया होता, सऊदी अरब से आपने दोबारा अपने ताल्लुकात को नई जहत ना दी होती, चाइना की गलत फहमियाँ आपने CPEC के हवाले से दूर ना की होती, टर्की के हवाले से दोबारा आपने जो अपना एक हिस्टोरिकल ताल्लुक है वो बहाल ना किया होता, UAE के साथ भी इसी तरीके से, बाकी आपके ममालिक भी हैं, इवन के ईरान के हवाले से, तो ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और मारका हक की जो फतूहात थी, शायद उसका मज़ा जो है वो फीका फीका सा आपको फील होता। तो मैं समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब की जो मेहनत थी और फिर ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी ऊपर से आ गई, तो उसने जो है इस जीत का जो मज़ा है वो दुबाला कर दिया, और पूरी दुनिया जो है उनसे ऑलरेडी आपने अपने सफारती ताल्लुकात जो है वो बहुत बेहतर कर लिए थे। शहबाज डिप्लोमेसी की बातें दुनिया भर के अखबारात में जो बैनुल अक़वामी जरीदे में पब्लिश हो रही हैं, और उसके बाद ज़ाहिर है जब ये कामयाबी नसीब हुई और दुनिया को ये पता चला कि पाकिस्तान का जो दिफा अफवाज पाकिस्तान करती है नाकाबिल तस्खीर है, उसके बाद पाकिस्तान रेलिवेंट हुआ, और उसी वजह से आज जो है डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल साहब के मुंह से अपनी तारीफ सुनने को एक ऑनर फील करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है एक कामयाब सिपा सलार के तौर पर उन्होंने अपने आप को इस्टेब्लिश किया है, एक ऐसी न्यूक्लियर पावर जो कि ज़ाहिर है हमारे एक तरफ जो है चाइना है, एक तरफ रशिया है, एक तरफ भारत है, उसमें पाकिस्तान ने अपने आप को मनवाया है, और उसी तनाजुर के अंदर पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जो इज़्ज़त अफजाई हो रही है, वरना इंटरनेशनल फ्रंट्स के ऊपर गल्फ़ का मामला हो तो पाकिस्तान को तो कोई बुलाता भी नहीं था। अगर डोनाल्ड ट्रंप ने इन 20 नुकात जो फ़लस्तीन के हवाले से आए उनको डिस्कस करने के लिए कतर को बुलाना तो बनता था, क्योंकि कतर ये क्लेम करता है कि इन 20 नुकात के हवाले से वो हमास को 90% कन्विंस कर चुका है, बाकी कन्विंस कर लेगा, और कतर ने वहाँ जिम्मेदारी उठाई थी। सऊदी अरेबिया ज़ाहिर है एक गल्फ़ का अहम मुल्क है, टर्की जो है आपको पता है कि मुस्लिम दुनिया का स्टालवर्ट है, और फ़लस्तीन के हवाले से तैयब एर्दोगान साहब का जो नुक्ता नज़र है इस्लामी ममालिक से
زیادہ بہتر اور بڑا مضبوط ہے. اس کے باوجود ان سب ممالک کے اس میٹنگ میں پاکستان بھی موجود تھا اور وہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ان 20 نکات کو رکھا. پاکستان نے اس میں اپنی انپٹ دی, 3-4 فردر چیزیں اس میں ایڈ کروائیں. گو کہ جو فائنل جو 20 پوائنٹ سامنے آئے ہیں اس میں وہ چیزیں نہیں ہیں, لیکن ہم پر امید ہیں کہ ترکی, پاکستان جو اور قطر مل کر سعودی عربیہ کے ساتھ اور امریکہ سے ہم ان چیزوں کو منوائیں گے جو کہ 1967 سے فلسطینی ریاست کے قیام کے حوالے سے اور فلسطینی ریاست کی حدود و قیود کے حوالے سے پاکستان کا ایک سٹانس ہے. یروشلم فلسطین کا دارالحکومت ہونا چاہیے, اس حوالے سے پاکستان کا ایک نقطہ نظر ضرور ہے. لیکن اگر کسی سٹیج کے اوپر حماس اور فلسطینی عوام یہ کہتی ہے کہ جنگ بندی ہو جائے, ہماری نسل کشی کا سلسلہ ختم ہونا چاہیے, اور ہم ان 20 نکات میں معمولی الٹریشن کے بعد ایگری کرتے ہیں, تو پاکستان تو کچھ نہیں کر سکتا. پاکستان تو پھر یہی کہے گا کہ جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی. لیکن آج آپ اس بات کو تسلیم کریں کہ پاکستان نے فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری کہ پاکستان امریکہ کے ایکسٹریم رائٹ پر ہے, چائنا کے ایکسٹریم رائٹ پر ہے اور رشیا کے رائٹ کے اوپر موجود ہے. یعنی مقصد یہ کہ کسی بھی سپر پاور کے ساتھ ہمارے اختلافات نہیں ہیں, اور امریکہ کے سامنے ہم نے یہ بات رکھی جو چائنا کو پتا ہے. ہم نے کہا کہ آپ کے ساتھ ہم تعلقات کو نئی جہت دینا چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ملک میں سرمایہ کاری کریں, آپ پاکستان کو فائنینشلی مضبوط کرنے میں ہیلپ کریں, لیکن یہ تعلقات چین کی کاسٹ پہ نہیں ہو سکتے. اور چین کو اس بات کا علم ہے, اور چین نے بھی اس بات کو بالکل مائنڈ نہیں کیا, کیونکہ چین بھی ظاہر ہے امریکہ کو سب سے بڑا لون جو دیا ہوا ہے $300 ٹریلین کا, وہ ظاہر ہے چین نے دیا ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان ایک بہت مضبوط جو ہے وہ سفارتی محاذ پر کھڑا ہوا ہے, اکانومی بھی آپ کی بہتر ہو رہی ہے. تو اگر آپ ایک محب الوطن پاکستانی ہیں تو اس کا اگر آپ جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور شہباز شریف یعنی دفاعی محاذ پہ فیلڈ مارشل صاحب اور سیاسی اور ڈپلومیٹک اور معاشی فرنٹ پہ شہباز شریف صاحب کو کریڈٹ نہیں دیں گے, تو میرا کام تو تھا کہ ان حقائق کو آپ کے ویور کے سامنے رکھ دینا. یہ فیصلہ اب آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آیا کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ درست ہے یا غلط ہے. جی بالکل بالکل آپ نے بجا فرمایا ملک انور تاج صاحب, یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. آپ بھی اس موقع کے اوپر ان لوگوں کے حوالے سے جو کہ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں, جس طریقے سے آپ کو یہ وزیر مملکت صاحب نے فیکٹس صرف دیے ہیں, اگین بات انہوں نے یہی کی کہ میں کنونس نہیں کر رہا لیکن صرف فیکٹس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ان فیکٹس کی بیس کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ جو تنقیدی عناصر ہیں, جو نیگیٹو عناصر ہیں, ان کو ذرا کچھ احتیاط کرنی چاہیے اور پاکستان کے بارے میں اور پروگریسو پاکستان کے بارے میں اور ایک پرو پاکستان اپروچ رکھنی چاہیے. آپ کریڈٹ دیں گے وزیر اعظم صاحب کو اور فیلڈ مارشل صاحب کو؟ صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسیکلی یہ جو آپ یہ جو میرے بردر نے ساری وہ پورا قصہ سنایا کہ یو ایس کے ساتھ ہمارے کس طرح کے تعلقات ہیں, یا سعودیہ کے ساتھ یا رشیا کے ساتھ یا چائنا کے ساتھ. ایک بات تو یہ ہے کہ تعلقات کا بینیفٹ بھی دیکھنا چاہیے کہ تعلقات میں پاکستان کو کیا مل رہا ہے. پاکستان کا تعلق جو ہے سب سے پہلے افغانستان کے ساتھ ٹھیک ہونا چاہیے. دوسروں بھی اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں. پختونخوا اور بلوچستان میں بدامنی دوبارہ شروع ہو گئی ہے. سب سے پہلے فوکس اس پہ ہونا چاہیے. دوسری بات جو غزہ میں مسلمانوں کو, بے گناہ مسلمانوں کو, جو 72,000 خواتین, بچے, معصوم بچے, نہت شہری, بوڑھے, ہر قسم کے مسلمان اس میں قتل ہوئے, اس کو شہید کر دیا گیا بے دردی سے, ظلم اور جبر سے اسرائیل نے. اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ آیا یہ مسئلہ, یہ 20 نکاتی ایجنڈا فلسطینیوں کو منظور ہے یا نہیں. اگر فلسطینیوں کو یہ 20 نکاتی ایجنڈا منظور ہے اور اس پہ اس کو کوئی اعتراض نہیں ہے, تو پھر پاکستان اور پاکستان کے عوام بھی اس پہ اعتراض نہیں کرے گا. لیکن اگر اس 72,000 بے گناہ لوگ جو ابھی ریسنٹلی, اس سے لاکھوں شہید ہوئے, لیکن ریسنٹلی جو 72,000 بے گناہ لوگ شہید ہوئے, ایسا نہ ہو کہ غزہ میں ہم ایسا ایک فورس بنانے جا رہے ہیں جو حماس کو ڈی ویپنائز کرے, اور وہ غزہ جو ٹونی بلیئر اور پھر ٹرمپ کے اختیار میں ہوگا, وہ اس کے ہیڈ ہوگی اور وہ غزہ مسلمانوں سے خالی کر دی جائے گی. تو اس بات پہ تھوڑا سوچنا چاہیے. جو 20 نکات ہے وہ سب سے پہلے فرنٹ پہ لانا چاہیے اور اس 20 نکات پہ ڈسکشن ہونی چاہیے. کہ یہ 20 نکات فلسطینیوں کے لیے قابل قبول ہے, عرب مسلمانوں کے لیے قابل قبول ہے, عام پاکستانی اور جتنے بھی مسلم امہ کے مسلمان ہیں اس کے لیے قابل قبول ہے. سب سے پہلے اس پہ غور کرنا چاہیے.
दूसरी बात यह है कि हम इस बात पे खुश होते हैं कि हमने चाइना के साथ अच्छे ताल्लुक रखी, हमारी सऊदीया के साथ हुई, हमें इस पे ज़ाहिरी बात है हम इस पे खुश होते हैं। लेकिन ये भी सोचना चाहिए कि इन 3 सालों में अगर ये शहबाज शरीफ इतना तकड़ा है और इतना अच्छा प्राइम मिनिस्टर है और इतना अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है, तो 52,000 अरब कर्जा इन 3 सालों में क्यों पाकिस्तान पे चढ़ा? जो हमारी मईशत की हालात बिगड़ गई और जो महंगाई इस मुल्क में है, जो बेरोजगारी है, जो बदअमनी शुरू हो गई, जो मईशत तबाह बर्बाद हो गया, जो इलेक्शन जिस तरह रिग की जाती है, जो जाली हुकूमत बनाई जाती है, जो अदालतों से इंसाफ खत्म हो जाती है, तो इस बात पे भी थोड़ा सोचना चाहिए कि इस तरह भी एक तवज्जो रखना चाहिए कि एक अच्छा। पाकिस्तानी कौम 70% जिस लीडर के साथ है उसके साथ हम क्या रवैया कर रहे हैं, जो पुख्तनख्वा और बलूचिस्तान में बदअमनी है उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, जो हमारे बॉर्डर में अफगानिस्तान है जहाँ पे प्रो पाकिस्तानी हुकूमत बनी हुई है उसके साथ हमारे क्या ताल्लुकात है, उसको हम किस तरह हल करेंगे, उसमें अगर ये कामयाबी हासिल करेंगे तो हम न सिर्फ इसको अप्रिशिएट करेंगे बल्कि उसको हम सलूट भी पेश करेंगे। ठीक है। कादर मंदोखिल साहब, देखिए इंटरनेशनल फ्रंट के ऊपर जो है प्राइम मिनिस्टर साहब हों, हमारे फील्ड मार्शल साहब हों, वो बड़े खूबसूरती से जो है पाकिस्तान को ना सिर्फ रिप्रेजेंट कर रहे हैं बल्कि उनके लिए एक नए एवेन्यूज़ खोल रहे हैं। और वेरी राइटली सेड, जो हुसैफा साहब ने जिस तरीके से उसको एक्सप्लेन किया, आई थिंक सो वो सारी हमारे जो फैक्ट्स हैं वो रिफ्रेश हो गए हैं। अब ऐसे मौके के ऊपर मंदोखिल साहब, दिल पे हाथ रख के बताइए, अच्छा लगता है कि हम लोकल पॉलिटिक्स का भी एक ऐसा महाज खोल दें कि यूँ लगे कि जैसे पंजाब और सिंध के बीच में कोई टेंशन चल रही है, या पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो पंजाब चैप्टर है उसके बीच में कोई टेंशन चल रही है? मतलब अच्छा तो नहीं लगता ना सर? बेनिश, अगर हुकूमत का वजीर नेशनल टीवी पे आके शुरुआती गलत बयानी से शुरू करे तो आप कह रहे नेगेटिविटी जो है ना वो क्यों प्रमोट हो रही है। इनको याद दिला दूं कि जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो बिलावल भुट्टो साहब ने शुरू की है, और दुनिया की तारीख का 10 दिन 10 रात अदम एतमाद की हमने रैली निकाली और इस्लामाबाद पहुंच के और वो हमने ऐलान किए, और वो सारे फुटेज और वो वीडियो आप देख लें कि मुस्लिम लीग नून राजी नहीं हो रही थी कि नहीं जी नहीं राजी होना है, नहीं हम नहीं करेंगे ये वगैरह। तो ये सारी थोड़ी सी मालूमात रख ले कि वो तहरीक स्टार्ट किया था बिलावल भुट्टो साहब ने। और उसका दूसरी बात उन्होंने कहा कि हमारी जो तजावीज़ थी वो तजावीज़ जो है ना वो कुछ शामिल की गई, कुछ नहीं की गई। अगेन मैं कहूँगा इन्हीं के काबीना का सीनियर वजीर वजीर खारजा इसहाक डार साहब की आप स्टेटमेंट देख ले। उन्होंने ये कहा कि 20 जो नुकात है उसमें हमारी तजावीज़ शामिल नहीं है, बल्कि न सिर्फ हमारी नहीं है, जो 4-5 मुल्कों ने, इस्लामी मुल्कों ने जो मुश्तरका प्रेस रिलीज जारी की उसमें कहा कि हमारी तजावीज़ शामिल नहीं है। ये हो गई दूसरी बात। तीसरी बात ये कि जो ट्रंप और नेतन्याहू ने जो मुज़ाकरात किए और मुज़ाकरात के बाद आके उन्होंने किए, ये दुनिया का कौन सा सालिस है जो धमकी देता है, कहता है मैं सालिस हूँ और धमकी भी देता है। ट्रंप की बात करो। और फिर मैं ये भी कहूँगा कि नेतन्याहू ने अपनी जबान में अपनी कौम से जो खिताब किए वो वीडियो आपकी नजर से गुजरी है। उन्होंने कहा कोई रसद नहीं बनेगा। आप मुझे बता दो कि जब आपकी तजावीज़ शामिल नहीं थी, अगले ने बयान दिया कि कोई रियासत नहीं होगा, हमास ने ऐलान कर दिया कोई हम जो ना वो गैर मुसल्लह नहीं होंगे, तो ये चाहते क्या है? यानी इसका मतलब ये है कि अमेरिका और इजराइल दोनों जो ना वो शिकस्त खा चुका है। उन्होंने हमास के सामने घुटनों को जो ना वो सरेंडर कर गया। इसी वजह से वो इस्लामी रियासतों का सहारा लेके और चढ़ाई करना चाहता है फलस्तीन पे, जहां मेरे भाई बता रहे 72,000 या मीडिया 65,000 बता रहे और लाखों की तादाद में जख्मी है, भूखे प्यासे हुए एक अलग और पूरे कब्रिस्तान का मंजर पेश कर रहे हैं। सवाल ये नहीं है, सवाल ये अमेरिका माई बाप को ये लगा कि जहां सऊदी अरब और पाकिस्तान का मुआहदा हुआ, जो इससे पहले जाके अरबों खरबों रुपए मिडिल ईस्ट वाले अमेरिका को देते थे सिक्योरिटी के नाम पे, और अमेरिका की हिमा पे जो ना वो कतर पे हमला इसराइल ने किया है, उस चीज को खत्म करने के लिए, उसको उसको दोबारा बहाल करने के लिए, दोबारा वो अरबों खरबों डॉलर लेने के लिए ये उन्होंने ये मंसूबा पेश किया। मैं ये समझ रहा हूँ कि किसी तौर पे ये मंसूबा ये जामे तकमील तक पहुंच नहीं सकती है। हमास ने आज ही ऐलान कर दिया है कि हम नहीं मानेंगे, कोई मसला नहीं होंगे। मैं कहूंगा कि ट्रंप अभी इस्लामी मुल्कों के फौज के वजह से जो है ना वो हमास का मुकाबला करना चाहते हैं और कोई अज़ाइम नहीं है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि जब मुल्क का वजीर खारजा और नायब वजीर आजम कहते हैं हमारी तजावीज़ शामिल नहीं है, तो फिर हिमायत किस बात की?
हुज़ैफा रहमान साहब, यू थिंक सो कि ये जो मसला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और नून लीग का, ये जल्द से जल्द सॉल्व हो जाएगा और ये कोई सीरियस मसला नहीं है, या ये इस नहज पर नहीं जाएगा कि एक वर्किंग रिलेशनशिप में कोई ब्रेकअप हो? हाउ विल यू हैंडल इट सर? जी बहुत शुक्रिया बिनिश सलीम साहिबा, आप मुझे जानती हैं अरसा दराज से। मेरी हमेशा कोशिश ये होती है कि मैं जितनी भी कोई सख्त बात करे पेशेंटली सुनूं और अपनी टर्म का इंतज़ार करूं और अपनी टर्म पे फिर उसको रिस्पॉन्ड करूं। पहली बात तो ये है कि जो बात मेरे पीपल्स पार्टी के फाजिल भाई दोस्त ने कही, मैं से उस पर इतना कहूँगा कि ना मैं उन पर अगर चाहूँ, सबसे आसान काम जो है वो किसी पे बदतमीज़ी कर कर सख्त अल्फाज का इस्तेमाल करके इल्ज़ाम लगाना होता है। और इंसान की शख्सियत, हज़रत अली का कौल है कि उसकी ज़बान के नीचे पिन्हा होती है। मैंने तो ये बात ही कही नहीं कि पीपल्स पार्टी का अदम एतमाद में कोई किरदार ही नहीं था। मैंने तो अपनी जमात का नुक्ते नज़र दिया कि हमारी जमात ये कहती थी कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो पीपल्स पार्टी और दीगर इत्तेहादियों के साथ मिलकर जो अदम एतमाद ला रहे हैं वो नून लीग को नुकसान पहुँचाएगी। मैंने ये बात कही और उसमें मैंने कहीं नहीं कहा कि बिलावल साहब का कोई किरदार नहीं है या बिलावल साहब की मैं कोई इज़्ज़त नहीं करता। मसला हमारा सिर्फ ये है कि हम मुझ समेत, मैं अगर आप मुझसे फाइनेंस पे बात करेंगी या बजट पे कोई बात करेंगी जिसमें मेरी मालूमात नहीं होगी, मैं इतनी करेज रखता हूँ कि आपको कहूँगा कि जी मेरी इस पे एक्सपर्टीज़ नहीं है। हम वो लोग हैं जिस मौजू पे हमने कभी बात भी नहीं की होती, हम उस पर भी पूरा एक जो है सफारतकार बनकर या डिप्लोमेट बनकर बात कर देते हैं। मैं तो आज से वही बात करूँगा जो मेरे पास मालूमात है, वरना मैं कोई फॉरेन एक्सपर्ट नहीं बनूंगा। जिस तरीके से फरमा रहे थे, सारे हकाइक बयान कर रहे थे, देखिए मैंने पहले आपको ये बात कही कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो इस मुस्लिम उम्मा के लीडर्स को बुलाया था उसमें टर्की भी मौजूद था, तैयब अर्दोगान साहब का स्टांस पूरी दुनिया को पता है, सऊदी अरब की नुमाइंदगी भी मौजूद थी और कतर ने कहा था कि जो 20 नुकात आप ये लेकर आ रहे हैं इसमें पाकिस्तान ने अपनी इनपुट दी और कुछ इनपुट कतर ने भी दी और उन नुकात को जो है वो मंजर आम पर आना था, लेकिन जब अनसरफेस हुए तो उस पर बिल्कुल कल DPM ने कहा कि इन नुकात के अंदर जो है कुछ जो है ऑल्ट्रेशन की गई है और हम जो हमारा एक्चुअल मुसव्वदा था उसको इंप्लीमेंट करवाएंगे और उसी को ही दोबारा सामने लेकर आएंगे। तो मैंने फिर ये बात कही कि अगर वो एक्चुअल मुसव्वदा भी सामने आ जाए और फिर हमास स्टेटमेंट दे कि हम इस पूरे मुसव्वदे को रिजेक्ट करते हैं, अब तक तो उन्होंने एक शिक की बात की है डी वेपनाइजेशन की, तो पाकिस्तान जो 50 साल से खड़ा हुआ है फलस्तीन के साथ, मुसलसल फलस्तीन से दोबारा भी खड़ा होगा। और अगर हमास ये कहती है कि नहीं जी हम इस पे मुत्तफिक हैं, हमारी नस्ल कुशी हो रही है, बाकी चीजें हो रही हैं, तो फिर पाकिस्तान वो करेगा जो हमास और दीगर इस्लामिक ममालिक कहेंगे। ना हुज़ैफा रहमान की इतनी फॉरेन अफेयर्स पे दस्तरस है, ना इस पैनल में बैठे हुए किसी भी शख्स की कि वो फलस्तीन और दीगर इस्लामी ममालिक जो भी मुसव्वदा तैयार कर रहे हैं और अमेरिका उस पर कुछ कर रहे हैं और उस पर हम अपनी यहाँ पर एक अथॉरिटेटिव राय दे दें। मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी से अगर बिलावल साहब कोई बात करेंगे वो एक अथॉरिटी समझी जाएगी, क्योंकि जाहिर है फॉरेन अफेयर्स में उनकी गिरफ्त है। लेकिन इस तरीके से आप ये कहें कि नहीं जी वज़ीर आज़म साहब ने जो है उसको वो कुछ कह रहे हैं, वज़ीर मुमलिकत कुछ कह रहे हैं, ऐसी हरगिज़ कोई बात नहीं है। मैंने ये बात कही। हुज़ैफा साहब मुझे ये बताएं कि मामला इतना संगीन कैसे हो गया? उस नुकात में अपनी इनपुट दी, उन नुकात जी अच्छा। और मैं आपकी सवाल को आगे बढ़ाने से पहले दूसरा मैंने मलिक साहब को रिस्पॉन्ड करना है। मलिक साहब ने कहा कि जी इन्होंने 3 साल में 52,000 अरब रुपए कर्जा ले लिया। देखिए यही बातें होती हैं, मैंने यही बैठे बैठे कैलकुलेट किया, 52,000 अरब को डिवाइड किया 280 के ऊपर कि ये डॉलर में आ जाए तो 185 बिलियन डॉलर लोन ये बनता है। पाकिस्तान का एक्चुअल लोन जो है वो 70 to 80 बिलियन डॉलर के दरमियान फ्लक्चुएट करता रहता है 78 साल में जो बना। तो इस तरीके से बगैर तहकीक के हकायक अवाम के सामने रखना मुनासिब नहीं होता। मलिक साहब ये किसी की मैं दिल आजारी नहीं करना चाहूंगा, लेकिन हकायक अवाम के सामने जरूर रखूंगा। सारे हम ऑनरेबल हैं, मैं भी उनकी इज्जत करता हूं। दूसरी बात यह कि पीपल्स पार्टी और हमारे दरमियान सीनियर लीडरशिप की तरफ से स्टेटमेंट आ चुका है। हमारे सीनियर लोग गए थे, कल नवीद कमर साहब को मनाया, माजरत करनी पड़ी तारड़ साहब को। मैं आज कोई ऐसी बात करूं जिसकी कॉस्ट हमारे बाकी लोग पे करें, मैं जिम्मेदारी का सबूत दूंगा। तय ये हुआ है कि पीपल्स पार्टी और हम एक दूसरे के खिलाफ कोई लफ्जी बयानबाजी उन हवालों पे नहीं करेंगे जो कि कंट्रोवर्शियल मामला हैं। बाकी अपना नुक्ता नजर जरूर रखेंगे। भाई है मेरे कादिर मंदोखेल साहब, हम अक्सर इकट्ठे होते रहते हैं, वो अपना नुक्ता नजर देंगे, मैं अपना नुक्ता नजर दूंगा। लेकिन जो कंट्रोवर्शियल मामला हैं अगर उसके ऊपर तय हो चुका है पार्लियामेंट में, DPM साहब थे, स्पीकर साहब थे, राना सनाउल्लाह साहब थे, इनकी तरफ से नवीद कमर साहब थे, बाकी लोग थे,
تو میرے خیال سے اب ہمیں کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے جس سے جو ہے ظاہر ہے دوبارہ تلخی میں اضافہ ہو یا ہمیں لگے کہ ہم اپنی پارٹی پالیسی سے ہٹ رہے ہیں. باقی ظاہر ہے پیپلز پارٹی ہماری ایک الہی ہے. لیٹس سی کہ جو مندوخیل صاحب ہیں وہ حذیفہ صاحب اس کو کتنا فالو کرتے ہیں. میں آتی ہوں واپس آپ کے پاس آتی ہوں ذرا. دیے جاتے تلخ بیانات تو میرے خیال سے دیکھیں تلخ بیانات نہ ہوتے تو زیادہ اچھا ہوتا, لیکن مجھے پوری امید ہے کہ پیپلز پارٹی اور ہم جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی بہترین معیشت کے لیے مل کر چلیں گے اور اپنا اپنا حصہ ڈالیں گے. باقی اختلاف رائے تو جمہوریت کا حسن ہوتا ہے. صحیح بات ہے. چلے یہ تو آپ لوگوں نے تو بڑے اچھے طریقے سے اس معاملے کو سلجھا لیا. لیٹس سی کہ جو قادر مندوخیل صاحب ہیں وہ اس کے بارے میں کیا خیال کرتے ہیں. لیکن حذیفہ صاحب ابھی آپ نے کہا تھا نا کہ میں دل آزاری نہیں کرنا چاہتا ملک تاج صاحب کی. میں سر آج آپ کو کرنے بھی نہیں دوں گی دل آزاری, کیونکہ وہ بیچارے پہلے ہی جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ بہت اداس ہے, اور میں اس کی ریزن آپ کو بتاتی ہوں. بلکہ ملک انور تاج صاحب سے ہی ہم پوچھیں گے. ملک صاحب, پی ٹی آئی کے اندر اتنے زیادہ اختلافات ہو گئے ہیں اور اتنے سنگین ہو گئے ہیں کہ علیمہ خان اور علی امین گنڈاپور باقاعدہ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے. اور اصل میں پتہ ہے کہ مجھے جو چیز کھٹک رہی ہے, میں بھی کسی کی بہن ہوں, میں بھی کسی کی بیٹی ہوں, جو مجھے چیز کھٹک رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک بھائی کو علی امین گنڈاپور جا کر کے یہ شکایت لگا رہے علیمہ خان کے بارے میں, اور سنگین قسم کی, کوئی چھوٹی موٹی نہیں, وہ ایجنٹ ہیں. ان کا جو بیٹا ہے وہ 3 دن کے اندر جو ہے وہ باہر آ گیا تھا, ان کے خلاف تو کوئی کاروائی نہیں ہوئی, وہ پارٹی کو ہائی جیک کرنا چاہتی ہیں. اور ایک بھائی یہ تمام باتیں سنیں, یہ کانٹروورسیز اپنی بہن کے بارے میں سنیں, تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ بہن بھائی کا ریلیشن شپ کیسا ہے اور پارٹی اس ڈیوائڈ کے بیچ میں کیسے چل رہی ہے. مطلب مجھے آپ لوگ کی فکر ہے سر کہ آپ لوگ کس کو دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ کس کو لک اپ کر رہے ہیں. آپ گنڈاپور صاحب کو لک اپ کر رہے ہیں, ان کو فالو کر رہے ہیں, علیمہ خان صاحبہ کو لک اپ کر رہے ہیں, ان کو فالو کر رہے ہیں, خان صاحب کو لک اپ کر رہے ہیں, ان کو فالو کر رہے ہیں. عجیب و غریب سی سچویشن ہے ملک صاحب. اچھا جی, پہلے سب سے پہلے جو حذیفہ صاحب نے بات کی کہ حقائق بیان کرے, میں خود نہ فائنانس منسٹر ہوں اور نہ اکاؤنٹنٹ ہوں. یہ میں نے جو بیان دی 94,000 ارب کا, یہ میرا بیان نہیں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا بیان ہے. تو اس کے طرف سے یہ بیان آیا ہے کہ 94,000 ارب پاکستان پہ قرضہ چڑھ گیا ہے, اور اس کے بیان کے مطابق میں یہ بیان دے رہا ہوں. اور اس کا یہ بھی بیان ہے کہ 25 ارب پر ڈے کے حساب سے پاکستان پہ قرضہ چڑھا ہے جب سے عمران خان کی حکومت ختم ہوئی. اس کے بیان ہے, میں اپنے ذاتی طور پر کوئی اس طرح کا بیان نہیں دے سکتا. دوسری بات آپ نے یہ کہی, ویسے آپ اپنی بات جاری رکھیں, لیکن حذیفہ کنٹینیوسلی نام میں سر ہلا رہے ہیں, وہ بالکل ایگری نہیں کر رہے ہیں. لیکن آپ اپنی بات مکمل کر لیں. اس کی اپنی مرضی, وہ ایگری کرے یا نہ کرے, لیکن جو اس نے میرے متعلق کہا تو اس لیے میں نے ایکسپلینیشن دے دی. دوسری بات آپ نے یہ کہا ہے کہ آپ کس کو فالو کرے گے, علیمہ خان کو فالو کرو گے یا علی امین گنڈاپور ہم فالو کرو گے. عمران خان کو ہم فالو کرتے ہیں. عمران خان ہمارا لیڈر ہے اور علیمہ خان اس کے بہن ہے. ظاہری بات ہے علیمہ خان ایک ایسی سچویشن میں ہے کہ بہن بھائی کے درمیان ایک مقدس رشتہ ہوتا ہے, اور یہ تینوں بہنیں تقریباً 2.5 سال سے مسلسل ہر صبح نکل کر عدالتوں کے چکر لگاتے رہتے ہیں, گرمیوں میں سردیوں میں بیچارے اپنے بھائی کے لیے آتی رہتی ہے. اور ظاہری بات ہے اس کی فرسٹریشن بھی بڑھ جاتی ہے. فرسٹریشن اس لیے بڑھ جاتی ہے کہ جب عدالت سے آپ کو انصاف نہیں مل رہا ہو, جب 26ویں آئین ترمیم کی وجہ سے عدالتوں سے نظام انصاف ختم ہو جائے, جب چیف جسٹس آپ اپنی مرضی کے اسلام آباد ہائی کورٹ لے آئے, چیف جسٹس سپریم کورٹ اپنی مرضی سے جو میرٹ پہ بنتا تھا وہ آپ نہ لے آئے, اور جو 26 امینڈمنٹ کے بعد عدالتوں کی جو روح تھی وہ ختم ہو گئی, جو اس میں زندہ پن تھا وہ ختم ہو گیا. جب آپ کو انصاف نہیں مل رہا, کہیں سے نہیں مل رہا, تو ظاہری بات ہے بہنیں پھر جذباتی بھی ہو جاتی ہے, اسے پھر گلا بھی ہو جاتا ہے. پھر اسے کبھی ورکر سے گلا ہوتا ہے, کبھی پارلیمنٹیرین سے, کبھی سی ایم گنڈاپور سے, چونکہ وہ KP میں پختونخوا میں چیف منسٹر ہے. ظاہری بات ہے اسے گلا بھی کرے گی کہ میرا بھائی ابھی تک کیوں باہر نہیں نکل رہا ہے. اس ملک میں ظلم اور بے جبر اور جو انصاف, جو ظلم اور جبر ہو رہی ہے ورکر کے ساتھ, لیڈرشپ کے ساتھ, بے گناہ لوگ جیلوں میں ہے, دہشت گردی کے مقدمے بن رہے ہیں, ہماری ورکرز شہید ہوئی, ڈی چوک میں فائرنگ ہوئی اور فائرنگ سے 16 ورکر ہماری شہید ہوئی, 200 ورکر زخمی ہوئی. تو ایسی سچویشن ملک صاحب یہ بالکل پوائنٹ آ گیا. لیکن سر ایڈ کر لیں پلیز, ایڈ کر لیں ذرا, مجھے کلیئرٹی مل جائے گی, حذیفہ صاحب کو بھی مل جائے گی, پیپلز پارٹی کو بھی کامنٹ کرنے کے لیے کلیئرٹی مل جائے گی کہ جو الزامات علیمہ خان صاحبہ پہ لگے ہیں
کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی ایجنٹ ہیں, پارٹی کو ہائی جیک کرنا چاہتی ہیں, یہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے؟ بس یہ تو بتا دیں پہلے. میری بات تھوڑا سا میں بھی کلیئر کر دوں نا. سی ایم علی امین جو ہے خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر ہے, اس کو عمران خان نے نامینیٹ کیا ہے, تو اس لیے ہم اسی ریسپیکٹ میں اس کو ریسپیکٹ بھی دے دیتے ہیں کیونکہ عمران خان کی طرف سے وہ نامینی ہے. دوسری بات یہ فیملی ممبر ہے, اس کی بہن ہے, تو اس طرح کی بات کرنا, وہ علی امین اس کو صحیح ایکسپلین کر سکتا ہے یا علی خان ایکسپلین کر سکتا, میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا. میری دونوں قابل اختلاف ویڈیو کے اوپر انہوں نے میسج بھی, ہاں ویڈیو میسج بھی جاری کر دیا ہے ملک صاحب, انہوں نے علی امین گنڈاپور صاحب نے ویڈیو پیغام جاری کیا ہے. علی امین گنڈاپور نے جو پیغام جاری کیا, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو یہ پیغام جاری نہیں کرنا چاہیے تھا, اس لیے نہیں کہ میڈیا پہ یہ چیز نہیں لانی چاہیے تھی, لیکن وہ بھی جذباتی ہے, اس نے میرے خیال میں یہ پیغام اس کو نہیں جاری کرنا چاہتا ہے. اس کا بھی کچھ گلا ہوگا خان صاحب کے ساتھ, اس کے 3 گھنٹے ڈسکشن تھی, پتہ نہیں اس ڈسکشن میں کیا ہوئی, ہمیں تو پتہ نہیں, ہمیں تو معلومات نہیں ہے, پولیٹیکل لوگوں کے ایکسس نہیں ہے. اچھا ملک ہمیں تو عمران خان سے مل صاحب نہیں سکتے. ایک چیز اور ایڈ کر لیں, آپ کو پتا ہے یا آپ کو لگ رہا ہے کہ گنڈاپور صاحب کو یہ پیغام نہیں جاری کرنا چاہیے تھا, یا اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی, لبے لباب یہی ہے, تو پھر خان صاحب کی ایسی کیا مجبوری ہے, خان صاحب کی ایسی کیا مجبوری ہے کہ ان کو یہ سننا پڑا, سننے کے بعد بھی انہوں نے ریٹین کیا علی امین گنڈاپور صاحب کو کہ آپ ہی کے پی کے اندر میرے پوسٹر بوائے ہیں, آپ ہی چیف منسٹر رہنے والے ہیں. ایسی کیا مجبوری ہے پھر خان صاحب کی کہ اپنی بہن کے خلاف باتیں سن لی؟ میری بات سنو, ایسی مجبوری اور نہ مجبوری کی کوئی, اور مجبوری تو پی ٹی آئی پہ ہر قسم کی مجبوریاں ہے. آپ کے لیڈر جب جیل میں بے گناہ پڑا ہو, اور آپ کے ورکر بھی بے گناہ, اور آپ کی لیڈرشپ بھی بے گناہ, اور آپ سے پریس کانفرنس کے ذریعے لیڈرشپ بھی سارے لے کے جائے, پھر آپ کا الیکشن بھی ریک ہو جائے, آپ نے 2/3 میجارٹی جو وہ بھی لے, تو پی ٹی آئی تو ہر جگہ پہ ایسی سچویشن میں ہے کہ جو سب سے جو ظلم پاکستان کی ہسٹری میں, ایک تو بھٹو پھانسی ہوا تھا, اس کو ہم مانتے ہیں کہ بہت بڑا ظلم ہوا تھا, لیکن بھٹو کے بعد جو سب سے زیادہ ظلم اور جو تاریخی ریک اور داندلی زدہ الیکشن ہے وہ 2024 کا ہے, اور ابھی تک وہ سلسلہ ختم نہیں ہوا. ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا نا, اس طرح کی باتیں نہ کریں نا. بیچ میں 2 وزراء اعظم کو نا اہل بھی کیا گیا تھا, وہ بھی اتنا ہی بڑا ظلم تھا, لیکن ابھی اس ٹائم پہ نا لڑائیاں بہت چل رہی ہیں, ظلم کی داستان ہم کسی اور پروگرام میں کریں گے. جی سر, ویری گڈ. میں یہ کہتا ہوں کہ جب کوئی انسان کے ساتھ ہاتھ میں طاقت آ جائے, وہ طاقت جعلی طریقے سے ہو یا ہر طریقے سے ہو, جب آپ کے ساتھ ڈنڈا ہو, آپ میں طاقت ہو, تو انسان کو ظلم کرنے کا بھی ایک حد ہوتی ہے, اس حد کو نہیں کراس کر لیتے. آپ بتائیں 3 سال سے مسلسل ظلم جاری ہے اور کسی کا دل نہیں بھرتا. اس پارٹی کے خلاف اور اس لیڈر کے خلاف اس کے اوپر حذیفہ صاحب جواب دیں گے, ہی از دا ممبر آف دا کیبنٹ, تو یہ وہی دیں گے. میں یہی بتا رہی ہوں نا, آج کل اتنی لڑائیاں چل رہی ہیں, میں ذرا شو کے اندر انہیں لڑائیوں کو ریزالو کرا رہی ہوں. آپ نے اپنی مجبوریوں کا ذکر کیا کہ وائی علی امین گنڈاپور از امپورٹنٹ, خان صاحب کی کیا مجبوری ہے. قادر مندوخیل صاحب, آپ کی بھی کوئی ہے مجبوری؟ کیا مجبوری ہے؟ مطلب سوال رکھوں آپ کے سامنے کہ سیز فائر ہو گیا ہے, جس طرح حذیفہ صاحب نے کہا کہ بھئی بڑے بڑے لیڈرز کے بیانات آ گئے, ناؤ اٹس اے سیز فائر, یا ابھی بھی آپ کے دل میں کوئی بات گرا کی ہوئی ہے کہ جی مریم نواز کا شاید طرز تکلم پسند نہیں آیا یا بات نہیں پسند آئی؟ مطلب پنجاب نے تو کبھی سندھ کے حوالے سے انٹرفیئر ہی نہیں کیا سر. مندوخیل صاحب بات تو ٹھیک ہے, تو پھر آپ لوگ کیوں انٹرفیئر کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے حذیفہ صاحب ایسی بات کر لیتے ہیں, مجبوراً مجھے کچھ بولنا پڑتا ہے. میں یہ آپ کا 4تھا شو کر رہا ہوں, کل 7 شو کیے ہے. مجھے تو نالج نہیں ہے, میں ہائی کمان کے گروپ میں ہوں کہ سیز فائر ہوا ہے یا باتیں ہو گئی, یہ تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ یہ کیوں اس طرح باتیں کرتا ہے. دوسری بات یہ کہ جو شروع میں انہوں نے بات کی تھی عدم اعتماد کی تحریک کی, آپ لے انہوں نے سوائے شہباز شریف صاحب کا نام نہیں لیا ہے, جبکہ وہ پورا کا پورا جو قافلہ تھا یا جو ایک مشن تھا وہ بلاول صاحب نے اٹھایا, اور نون لیگ آخر تک راضی نہیں ہو رہی تھی, بڑے مشکل سے آخری دنوں میں راضی ہوئی ہے. وہ ساری ویڈیو فوٹیج کا سب ریکارڈ کا حصہ ہے. اچھا, پھر اس کے بعد جو بات آپ نے کی ہے, بات یہاں سے بڑی کہاں سے. دیکھیں آپ اور دوسرے اینکر پی ٹی آئی والے سب ہمیں تانے دیتے ہیں کہ ہم حکومت کا حصہ ہے, ہم حکومت کا حصہ ہے, حکومت کے اچھے کی بھی ذمہ دار ہے اور برے کی بھی ذمہ دار ہے. یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ اچھے کی ذمہ دار تو دور کی بات ہے, اچھے میں اگر آپ مشورہ بھی دے دیں تو نونی کو برا لگ جاتا ہے. اور برے کی انداز یہاں تک آ گئی ہے, مریم بی بی جہاں انہوں نے, میں نے پچھلے اسمبلی میں ایک سپیچ کی تھی,
जो मिफ्ता इस्माइल की बातों को मैंने रिपीट किया है, तो उन्होंने क़यादत से मेरी शिकायत की है कि आपका एमएनए हमारे खिलाफ बोल रहा है। आज उन्होंने डायरेक्ट मेरी क़यादत को तनकीद का निशाना बनाया, और तनकीद का निशाना भी बाकायदा खातून होके, हमें बड़ा एहतराम है खातून का, धमकियां दी है मैं उंगली तोड़ दूंगी और मैं पंजाबी उनकी पो करूंगा। वही तुम्हारा पंजाबी मंजाबी कहाँ से आ गया? पूरा पाकिस्तान है, हम सब है, क्यों नवाज शरीफ के दौर का जाग पंजाबी जांग वाला जो एक एपिसोड था या ड्रामा था, जो नाम दो उसको, वो आप चला रहे हैं, और फिर आप ये कहते हैं कि मेरा पैसा मेरी मर्जी। तो ये नारे आप वजीर क्यों लगा कानून साहब ने इस तरह माफी तो लगाने के लिए? मांगी, माफी एक्सेप्टेबल नहीं है। अच्छा, सुन ले मेरी जरूर, बहन, जरूर। सुन ले मेरी बहन, जी, उसकी माफी की कोई हैसियत नहीं है। उसकी वजह है वो एक वकील है, उसका कानून लीग से दूर दूर का वास्ता नहीं है। उसको वकील की वजह से, बार के नुमाइंदे की वजह से उसको वजीर कानून बना दिए। मेरे पेटी भाई ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ। बराबर में पार्लिमानी अफेयर्स का वफाकी वजीर बैठा हुआ है डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, उसकी जिम्मेदारी थी, उसको नहीं प्री प्लान इनको दिया है। दूसरे वजीर बैठे उन्हें क्यों नहीं दिया? इस शख्स को जिसका नून लीग से कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरी बात ये, मुझे एक बात बता दे मेरी बहन, आप मुझे बताओ पीपल्स पार्टी ने क्या तनकीद की जो ये उंगली तोड़ रहे? हमने ये कहा कि 2022 में जो फ्लड आया था वहां 25,000 के हिसाब से गरीबों को क्विक रिलीफ मिला। अभी तक आप आदाद शुमार बना रहे हैं, 60 से 70 लाख लोग जो ना वो दर पदर है, ना जाने उनको खुश जमीन भी है कि नहीं है, पानी है कि नहीं है। वो हम ये नहीं कहते वो टिकटॉक बनाते रहे हमारे बला से, अरबों रुपए अपने इश्तिहारात पे खर्च करते हमारे बला से, मगर ये जाग पंजाबी जाग के नारे लगाना ये बड़ा अफसोसनाक है। तो इन बैनुल अक़वामी कवानीन है कि पानी का जहाँ फ्लो होता है उसी एरिया का पहले हक है, पहले दरिया सिंध में, पहले सिंध जो ना बूंद बूंद पानी को तरस रहा है। और ये तो बाकायदा सीसीआई में ये तय हुआ था कि ये प्रोजेक्ट खत्म। मरियम नवाज ने दोबारा क्यों उठा लिया? क्या वो सीसीआई को भी नहीं मानती? क्या वो अपनी चचा हुजूर जो इसने ये सारे फैसले किए उसको भी नहीं मानती? और फिर ये तासुब और लिसानी फसादात बनाना। तो अब देखिए बेनिश, अगर सिंध 89% गैस प्रोड्यूस करता है और अगर वो पंजाब को नहीं दे फिर क्या होगा? अगर बलूचिस्तान मिनरल पैदा करते वो नहीं दे फिर क्या होगा? अगर पुख्तनख्वा बिजली पैदा करते और मुझे समझ आ गया। इतने सारे सवालों का जवाब मैं तो खैर नहीं दे सकती, हुज़ैफा साहब भी देंगे, बट मुझे ये समझ आ गई है कि भाई मंदोखेल साहब आप गुस्से में हैं और पीपल्स पार्टी की बेंचेस में गुस्सा है। मैं तो एकाएक करूं कि ये जो लिसानियत, तो ये जो पंजाब कार्ड, ये मजहबी कार्ड, ये सारी जो विशोशे है ये क्यों छोड़े जा रहे हैं? और आखिर हुआ क्या? आप एक तरफ कहते हैं बिलावल मेरे हुज़ैफा साहब इसका जवाब मैं आपको जवाब ले देती हूँ सर। मैं चाहती हूँ इसी प्रोग्राम में आपको जवाब मिल जाए। बहुत सी चीजें हुज़ैफा साहब, इतनी लंबी चौड़ी चार्जशीट, मतलब मंदोखेल साहब नीड्स आंसर सर। आप तो सीज फायर करा के बैठे हुए थे, आप तो कह रहे थे कि एवरीथिंग इज फाइन। जी बहुत शुक्रिया। चूँकि ज़ाहिर है मंदोखेल साहब ने इतनी बातें कर दी हैं, अगर मैं उनका अब जवाब नहीं दूंगा तो आप भी शायद ये समझेंगी, आपके व्यूअर भी ये समझेंगे कोई इसका जवाब है नहीं। देखिए पहली बात तो ये है कि मैं किसी की, फिर आपसे कह रहा हूँ कि ना इज़्ज़त नफ्स मजरूह करना मकसद है, ना किसी की ज़ात पर कोई तनकीद करना मकसद है। मैं PMLN का एक तर्जमान, एक पार्टी का अहदेदार, एक मिनिस्टर ज़रूर हूँ, लेकिन मैं किसी ऐसे मामले पर लब कुशाई करना शुरू कर दूँ जिसमें ना मैं फैसला साज हूँ, ना ही बन के मुझसे मुशावरत की जाती हो, तो आप खुद कहेंगे कि कुजा राम राम कुजा टेंट है, कि आप एक मामले में हैं भी नहीं, ना आप किसी कमेटी का हिस्सा हैं, और आप राय ऐसे दे रहे हैं जिस तरीके से आपसे पूछ के मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने काम करना है। देखिए पहली बात तो ये है कि मुझे जो भी आपने मेहमान बुलाए हैं सबका बहुत एहतराम है, लेकिन जो भी यहाँ पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी मेरे भाई कर रहे हैं मंदोखेल साहब, आज तक कभी हमारी किसी मुशावरती मीटिंग में, ना किसी फैसला साजी की मीटिंग में, ना पीपल्स पार्टी की क़यादत ने लेकर आई, ना कभी इनसे पूछा गया। आज की मीटिंग में मैं एक जिम्मेदार आदमी हूं, मैं कैबिनेट का मेंबर हूं, मुझे जो बात मेरे सामने हुई मैंने वो यह कर दी कि इनके सीनियर लोगों और हमने ये डिसाइड किया है। तो आप बिला वजह बैठकर अपनी पार्टी के लिए मुश्किलात में इजाफा करें, या तो आपको चेयरमैन बिलावल साहब ने कुछ टास्किंग की हो कि जी आपने ये बात करनी है जो कि नवीद कमर साहब करके गए हैं, या बाकी पीपल्स पार्टी के लोग कर गए हैं स्पीकर साहब को, उसके अगेंस्ट जाकर बात करनी है। हमारा जो अभी स्टांस है, जो कि मरियम नवाज साहिबा की स्पीच के बाद एक रिएक्शन आया, जो कि ऑलरेडी नदीम अफजल चंद साहब और चौधरी मंजूर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में उन्होंने की थी, मेरे ख्याल से मरियम नवाज साहिबा को भी नहीं चाहिए था कि उन्हें रिस्पॉन्ड करती, क्योंकि ये वो लोग हैं पीपल्स पार्टी के, ना ये पीपल्स पार्टी किसी मुशावरत का हिस्सा है, ना फैसला साजी का हिस्सा है।
ندیم افضل چند صاحب ہو گئے یا چودھری منظور صاحب ہو گئے، عرصہ دراز سے ہارتے آ رہے ہیں، وہ پی ایم ایل این کے خلاف اپنا اینگر اس شکل میں نکالتے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی کی باقی لیڈرشپ جو ہے، جو کہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہے، جن کے ساتھ بیٹھ کر ہم مختلف فیصلے لیتے ہیں، وہ کبھی اس طرح کی بات نہیں کرتی۔ دیکھیں نوید قمر صاحب نے کل بات کی، وہ اٹھ کر گئے، امیڈیٹلی اعظم نذیر طاہر صاحب نے معذرت کی، کیونکہ ان کی بات اہمیت کی حامل ہے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ پارٹی کی فیصلہ سازی کا حصہ ہیں۔ مندوخیل صاحب کے آپ ٹاک شوز کے انٹرویوز نکلوا کر دیکھ لیں، یہ پچھلے 6 مہینے سے جب بھی موقع بنتا ہے تحریک انصاف اتنا ٹف ٹائم نہیں دیتی، یہ اس جماعت کے خلاف اتنی بڑی چارج شیٹ فراہم کر دیتے ہیں جس جماعت سے کوئی احسان نہیں کیا، ہمارے اتحادی ہیں، پھر یہ کہتے ہیں ہم اتحادی نہیں ہیں، ہم تو ویسے ساتھ ہیں۔ پھر اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو بے نظیر انکسر پروگرام کی چیئرپرسنشپ آپ نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر وزیر اعلیٰ کا بھی دفتر ہے اور یوسف گیلانی صاحب کے بیٹے کا دفتر بھی ہے۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو بلاول صاحب کو ہم نے 10 ارب دیے کہ آپ اپنے ایم این ایز کو خود ان میں سے جو فنڈنگ کرنا چاہتے ہیں کر دیں۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو بجٹ کے اندر آپ کی تجاویز کو ہم نے انکلوڈ کیا۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو بلوچستان کی حکومت میں ہم نے ووٹ دیے، آپ کا وزیر اعلیٰ بیٹھا ہوا ہے۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو چیئرمین سینٹ جو ہے وہ ہمارے ووٹوں سے بنا ہے۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو یوسف گیلانی صاحب اسلام آباد کی سیٹ سے چیئرمین سینٹ بنے اور 120-25 ایم این ایز نے انہیں ووٹ دیا، ہمارے لوگ تھے وہ۔ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں تو پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ آصف علی زرداری صاحب کسی بھی جماعت کے مسلسل ایک ہی شخص دوسری دفعہ صدر منتخب ہوا، ہمارے ووٹوں سے ہوا۔ بھئی آپ جو مرضی کہیں، اگر آپ کوے کو لال کہنا شروع کر دیں کوے نے کالا ہی رہنا ہے۔ اگر آپ کہیں سورج جو ہے مغرب سے طلوع ہوتا ہے، سورج نے مشرق سے طلوع ہونا ہے۔ آپ ہمارے اتحادی بھی ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ میٹھا میٹھا ہپ اپ کڑوا کڑوا تھوتو۔ نہروں کا معاملہ کبھی بھی نون لیگ کا برین چائلڈ نہیں تھا، نہروں کا معاملہ آپ کی ٹاپ لیڈرشپ کا برین چائلڈ تھا۔ انہوں نے جہاں کمٹمنٹ کی تھی اور جہاں میٹنگز ہوئی تھی وہ سب ریکارڈ کا حصہ ہیں۔ اس کے بعد آپ نے وہ ڈال دیا کہ پنجاب اور سندھ کی لڑائی ہے، شاید پنجاب نہریں بنانا چاہتا ہے، حالانکہ پنجاب کا تو کوئی تعلق ہی نہیں تھا اس بات سے، لیکن ہم نے پھر بھی کہا کہ نہیں ہماری اتحادی حکومت ہے، ہم انہیں منائیں۔ آج بھی میں ایز اے میٹر آف فیکٹ پھر کہہ رہا ہوں کہ میں ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے کہا کہ مغرب کے بعد ہمارا طے ہو گیا ہے کہ ہم کوئی ایسی سخت بات نہ کریں، لیکن آپ اس طریقے سے بیٹھ کر نیشنل ٹی وی کے اوپر اپنی اتحادی حکومت کو کوئی موقع بھی جانے نہیں دیتے، آپ ویل لیفٹ بھی نہیں کرنے کو تیار، تو میں نے تو ریسپونڈ کرنا ہی ہے۔ اور اس طریقے سے آپ مسلسل کہتے رہیں گے کہ بھئی مریم نواز صاحبہ معافی مانگیں گی، مریم نواز صاحبہ کوئی معافی نہیں مانگیں گی۔ دیکھیں اگر کوئی بات کوئی نقطہ نظر غلط ہے اس پہ ہم نے آپ سے بات کر لی اور اس میں احتیاط کی جائے گی، نہ ہم یہ کہیں گے کہ ندیم افضل معافی مانگے۔ اگر یہ شو مریم نواز یا شہباز صاحب دیکھ رہے ہیں نا، میں آپ کو معافی مانگے، لیکن اگر آپ لوگ یہ کہیں گے کہ مریم نواز معافی مانگے، اگر آپ یہ کہیں گے مریم نواز صاحبہ کو بالکل نہیں مانگیں گی۔ جی قادر مندوخیل صاحب میرے پاس صرف 1 منٹ ہے اور وہ میں نے آپ سے حذیفہ صاحب سے لے کر آپ کو دیا 1 لاسٹ منٹ سر۔ جی سر۔ اس شخص کی عقل کو میں قربان جاؤں، پیپلز پارٹی کے ترجمان ہے ندیم افضل چند بولے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ قادر مندوخیل تو ایک رکن ہے مگر وہ ترجمان ہے، اب اس کو بھی وہ کچھ نہیں سمجھتے، تو میں کیا بولوں۔ اور دوسری بات جتنے احسانات گنوائے انہوں نے، تو آپ کے شہباز شریف کو تو نواز شریف وزیر اعظم نہیں مانتے تھے، ہم نے بنایا، وہ نہیں مانتے۔ آپ کو کابینہ پورا اپنے حوالے کیا، یہ نہیں مانتے۔ اور پھر اگر آپ مانتے ہیں ہم آپ کی اتحادی ہے تو ہماری اتحادیوں کا مشورہ آپ کو اتنی غلط کیوں لگتی ہے؟ میں سخت الفاظ نہیں ادا کروں گا، اتنا برا کیوں لگتا ہے کہ آپ نے پنجاب سر پہ اٹھا لیے، پنجاب کارڈ کا استعمال کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں چھوڑ دے، لے دے ساری چیزیں واپس آ دو، یہ جو ہمارے پاس چیزیں وہ لے لو، نہ کرو حذیفہ صاحب۔ یہ پنجابی کارڈ آپ کو لے ڈوبے گا، یہ پنجابی کارڈ پاکی صوبوں کو اپنے خلاف کرنا ہے، جنوبی پنجاب سمیت مت کریں یہ سارے کھیل۔ زرداری صاحب اور کسی گیلانی صاحب نے واپس کرنی ہے، بگٹی صاحب نے واپس کرنی ہے، یہ بگٹی صاحب نے واپس کرنی ہے، زرداری صاحب نے واپس کرنی ہے، چیئرمین سینٹ صاحب نے واپس کرنی ہے، نہ ہمیں واپس چاہیے لیکن واپس انہوں نے کرنی ہے، آپ نے نہیں کرنی۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ ملک تاج صاحب بڑے خوش ہیں آج۔ ملک تاج صاحب انجوائے کیا آپ نے شو، میں نے بھی انجوائے کیا، لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، یہ میرے شو کے اندر دونوں جتنی بھی بحث کر لیں الٹیمیٹلی ان کا معاملہ حل ہو جانا ہے، آپ کا اللہ ہی حافظ ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کے شو کو کلوز کروں گی، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، کل ملاقات کرتے ہیں، مہمانوں کا شکریہ۔